और बहुत बड़ा फाइनल हो रहा है हाजी मीनास असलम गोंदर और हाजी एहसान जी जनाब तमाम दोस्तों का वेलकम करते हैं अपने पेज फन टाइम पे। अरसलान भाई बहुत शुक्रिया आपकी मोहब्बत जी। परिंदा खुशा अपना सलाहियत का लोहा बनवाते हो जी आप परिंदा खुशा आईने की नजर लग ना जाए कहीं जान जान अपना सदका उतारा करो जी। राजा दानियाल आसे मेहरबानी भाई शेर पढ़ने का लव यू टू माय ब्रो लव यू टू लव यू माय ऑल व्यूअर्स जी जी। हुरम भाई बहुत शुक्रिया आपकी मोहब्बतों का शुक्रिया जी। एक अजीम टकरा हाजी मीनास गोंदर और ये पॉइंट मिला मरला को सर्विस चेंज राजा वेलकम हो गया फन टाइम पे आपके भाई से जी बहुत शुक्रिया भाई बहुत शुक्रिया आपका सारी लीला सुविधा
محبتوں کا شکریہ، بہت شکریہ آپ نے ہمیں پسند کیا۔ ہلو آیا آلے آلا، آیا آلے آلا، پھر آیا آلے آلا، جی ہو آلے آلا، آیا عباس چلیا سونا شہزادہ میر، عباس چلیا خان سجا، سوری جناب، لو یو، بہت شکریہ آپ کا جناب۔ سوری حسن گوندل زندہ باد، اسٹیج کی زینت بنے ہوئے ہیں، مہمان خصوصی ہیں جناب، اسپیشلی باہو کی سیٹ پر سے تشریف لائے ہیں، اور میچ ایک دفعہ پھر دلچسپ موڈ اختیار کرتے ہوئے، اور یہ سجاد چلیا بہت اچھی سمائش، اور میرے دل میں تشریف لائے ہیں جناب، سب کا میں دل کی ادا کروں سے مشکور ہوں۔ بالکل ارسلان، بلال بھائی کہہ رہے ہیں کہ حاجی مناس کندر کا نمبر آپ کو میسج ملے گا، جی او کیا بات ہے، جے پاک گوندلا، بہت اچھی سمے، حسن گوندل زندہ باد، آؤ جناب آؤ، جی آؤ جناب آؤ، خان صاحب حاجی مناس صاحب ایک دو سو جی فائنل ہے، حاجی صاحب فائنل ہے، خوش آبا لیا، خوش آبا لیا، جی نیم سائٹ پہ جناب موجود ہیں حاجی مناس اسلم گوندل، حذیفہ آلے والے، حسن گوندل، حسن گوندل، حسن ڈپٹی حاج، جناب جناب میں آپ کو بتاتا چلوں، میں اس وقت ضلع منڈی بول دین میں موجود ہوں، اپنا اچھا کی سرزمین، جناب بہت اچھی سمیش، پھر تمہیں اپنے پنڈ کا پتا تو ہے نا، شہزاد سیال، بلال بھائی کو آپ کا سلام پہنچ چکا ہے، جمالی بھائی کو بہت زبردست، بہت الگ ہے، زبردست جناب چودھری عبدل پاس ہے، جی حسن گوندل، بہت جی حسن گوندل، بہت تیز زوردار سمائش حسن گوندل، بہت اچھا، بہت اچھا،
जो जो जिन जिन लोगों ने मेरे पेज को फॉलो नहीं किया और तमाम स्पोर्ट्स चैनल को देखने के लिए फॉलो करे और लाइक अरसलान बोल जी वेलकम हो गया चाहिए अरसलान साहब वेलकम जी इंशाल्लाह अल्लाह पाक ने सेहत और तंदुरुस्ती दी तो इंशाल्लाह मैं आपको वॉलीबॉल क्रिकेट फुटबॉल और स्पोर्ट्स जितनी भी होगी सब लाइव चला के दिखाऊंगा इंशाल्लाह जी जी गाइस दूसरी गेम स्टार्ट हो चुकी है मराला बड़ाचा कमेटी की टीम पहली गेम लूज कर चुकी है राणा नदीम वेलकम जनाब वेलकम टीम की तरफ से आपको खुशामदीद जनाब इस वक्त मेरे साथ बहुत आला जबरदस्त जनाब राणा नदीम साहब वेलकम हो गया पेरिस से आप हमारे साथ हैं फ्रांस जिंदाबाद जी जिंदाबाद शूटिंग वाली बाल का सुल्तान राय परिंदा ए खुशा आज मिनास असलम गोंदल का बिग बिग से सज्जाद हुसैन मल्लंगी लाइव नाइस है जी बहुत शुक्रिया जनाब बहुत आला जबरदस्त मैच भी बहुत जबरदस्त जी शहजाद हुसैन मल्लंगी लाइव नाइस जमाली सामने तो आओ नाराज होके गायब हो जाए
جناب اس ٹائم میں موجود ہوں ضلع منڈی بہاول دین کی سرزمین پر.